नाजरीन, पाकिस्तान समेत 12 मुस्लिम ममालिक ने ईरान को खौफनाक किस्म की धमकी दे दी है। तो क्या अब मुस्लिम ममालिक भी अमेरिका और इसराइल के साथ मिलकर ईरान के खिलाफ जंग का हिस्सा बनने वाले हैं? क्योंकि ईरान के अंदर फौज उतारने का अमेरिका फैसला कर चुका है और बरतानवी फौजी टीम भी अपना हारमूज की जानिब रवाना हो चुकी है। नाजरीन, जंग खौफनाक मराहिल में दाखिल हो चुकी है, लेकिन नाजरीन इसी दौरान ही ईरान की जानिब से भी एक खौफनाक किस्म का सरप्राइज तैयार किया गया है। जानकर आप हैरान और परेशान हो जाएंगे। आज तारीख है 19 मार्च 2026 और मैं हूं आपका मेजबान आकिल हुसैन बाकरी। हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करके नाजरीन कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार लाजमी करें, क्योंकि इस वक्त हमारे चैनल की रीच को रोकी जा रही है। नाजरीन, आप बखूबी आगाह है कि अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के अंदर तेल की तनसीबात पर खौफनाक किस्म की बमबारी की गई थी। अब उसके बाद ईरान की जानिब से गुज़िश्ता रात रियाद, कतर और यूएई के अंदर तेल और गैस की तनसीबात पर ईरान ने खौफनाक किस्म की बमबारी की है। उसी के बाद फौरी तौर पर जो है पाकिस्तान समेत 12 मुस्लिम ममालिक के वज़राए खारिजा का एक हंगामी इजलास होता है और इस इजलास में दो टोक अंदाज में ईरान को खबरदार करते हुए ये वाज़ेह किया जाता है कि जो इस वक्त ईरान की जानिब से खलजी ममालिक में जो खौफनाक किस्म की बमबारी का सिलसिला जारी है, ये किसी सूरत नाकाबिल कबूल है और ईरान से मुतालबा किया जाता है कि फौरी तौर पर जो है इन हमलों का सिलसिले को रोका जाए। अगर ईरान नहीं रोकता है तो फिर उसका खमियाजा ईरान को भुगतना पड़ेगा। और उसी दौरान ही नाज़रीन, सऊदी अरब के वजीर खारजा फैसल बिन फरहान ने यह वाज़ेह किया कि खलजी ममालिक में ईरान की जो बमबारी है उसके बाद हम ईरान पर आइंदा के लिए कोई एतबार यानी यकीन और ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं और इस वक्त सऊदी अरब के पास जवाबी कार्रवाई का जवाब मौजूद है और हम किसी वक्त भी जो है इसकी जवाबी कार्रवाई अमल में ला सकते हैं। अब उसके बाद नाजरीन, इस वक्त ये इतलात मौसूल हो रही हैं कि मुत्तहिदा अरब अमारात भी जंग की तैयारी कर रहा है, तो वो किसी वक्त भी यूएई, अमेरिका और इसराइल के साथ मिलकर जंग का हिस्सा बन सकता है। और पाकिस्तान भी इन 12 ममालिक में शामिल है और ईरान के पाकिस्तान के वजीर खारिजा इसहाक डार भी मौजूद है। नाजरीन, आप लोगों को मालूम है कि पाकिस्तान की जानिब से सऊदी अरब के साथ जो दिफाई जो माहिदा हो चुका है, अब उसकी वजह से पाकिस्तान भी न चाहते हुए इस वक्त मशरिक़ वुस्ता के मुख्तलिफ जंगों में जो है किसी न किसी शक्ल में उस दलदल में पाकिस्तान आहिस्ता आहिस्ता फंसता हुआ दिखाई दे रहा है। यूं पाकिस्तान के खिलाफ भी मुख्तलिफ महाज खुलने के इम्कानात नाजरीन बहुत ज्यादा है। जो इस वक्त ईरान की जानिब से खौफनाक किस्म की मशरिक़ वुस्ता में बमबारी जो की गई है खलजी ममालिक में, उसके बाद नाजरीन इस वक्त जो है इस बमबारी के बाद यूरोपी जो गैस की जो कीमतें हैं, यूरोपीय ममालिक में गैस की कीमतें 30% से ज्यादा तजावुज कर चुकी हैं और मिस्र में भी तवानाई का एक शदीद बहरान जो है वो सामने आया है। और उसके अलावा नाजरीन, इस वक्त रियाद में अमेरिकी सिफारत खाने में मौजूद जो अमेरिकी मौजूद थे, उनको फौरी तौर पर सऊदी अरब छोड़ने के भी अहकामात इस वक्त मिल चुके हैं। और उसके अलावा नाजरीन, ईरान की जानिब से जो खौफनाक बमबारी हुई तेल और गैस की तनसीबात पर और ईरान के ऊपर इसराइल और अमेरिका ने जो बमबारी की है तेल की तनसीबात पर, अब उसके बाद इस वक्त खाम तेल जो है वो $114 फी बैरल की सतह पर जो है पहुंच चुका है। अब उसी दौरान ही आज डोनाल्ड ट्रंप ने एक खौफनाक किस्म की धमकी दे दी है। ये धमकी उस वक्त दी है जब पाकिस्तान समेत 12 ममालिक ने ईरान को खबरदार किया है और ईरान से मुतालबा किया है कि आपने ये हमले फौरी तौर पर रोकने हैं। और ये इनकी जानिब से मुतालबा करने के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वाज़ेह कर दिया है कि ईरान फौरी तौर पर कतर पर हमले रोके। अगर ईरान नहीं रोकता है तो हम पारस गैस से जो फील्ड है उसको मुकम्मल तौर पर हम तबाह करेंगे और इतना शदीद किस्म का हम हमला करेंगे जिसका ईरान ने तसव्वुर भी नहीं किया होगा। आज ये बाकायदा डोनाल्ड ट्रंप समेत उसकी टीम की जानिब से भी ये ऐलान किया गया है कि आज रात ईरान के ऊपर एक खौफनाक किस्म का हमला किया जाएगा। लेकिन उसी पर जो है इस वक्त नाजरीन ये भी इतलात मौसूल हो रही है कि वॉल स्ट्रीट जर्नल की जानिब से ये इतला मौसूल हो रही है कि अमेरिका अगले हफ्ते जो है ईरान के अंदर अपनी फौज उतारना चाह रहा है
اور وہ سمندر میں موجود ایران کا جو جزیرہ ہے اس پر قبضہ کرنے کے لیے امریکہ پلان تیار کر چکا ہے اور اپنی فوج اتارے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ فوج اس لیے بھی اتارنا چاہتا ہے کہ وہاں سے تیل بھی حاصل کر سکیں، اور ساتھ ساتھ آبنائے ہارموز پر گزرنے والے جہازوں کو فوری طور پر جو ایران ٹارگٹ کر رہا ہے اس کو روکنے کے لیے بھی باقاعدہ یہ حملہ کرنے کا پلان جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے۔ یعنی وال اسٹریٹ جنرل جو ہیں وہ اس وقت دعویٰ کر رہا ہے کہ اگلے ہفتے جو ایرانی جزیرہ ہے وہاں پر امریکی فوج اترنے والی ہے، اور اس کے بعد یہ بھی اطلاعات موصول ہو رہی ہے کہ برطانوی فوجی ٹیم جو ہیں وہ اس وقت آبنائے ہارموز کی جانب روانہ ہو چکی ہے، جہاں پر جو ہیں دوبارہ اس آبنائے ہارموز کو جو پاسداران انقلاب ہے اس سے چھڑوانے کے لیے یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ لیکن ناظرین، ایران کا سرپرائز ذرا سنیے۔ ایران نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب جو ہیں آبنائے ہارموز سے جو بھی امریکہ کے کہنے پر ایران کے اوپر جو پابندیاں عائد کرنے والے جو ممالک ہیں، امریکہ، اسرائیل اور اس کے جتنے بھی حامی ہیں جو ایران کے اوپر اس وقت پابندیاں لگا چکے ہیں، وہ سب جو ہیں اس وقت آبنائے ہارموز سے جب بھی گزریں گے ان کے جہاز، تو ان کو ایک ٹیکس جو ہیں وہ پے کرنا ہوگا۔ یہ باقاعدہ ایران کی جانب سے واضح فیصلہ ہو چکا ہے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ ایران کے اس وقت جو ہیں خاتم الانبیاء مسلح افواج کی جانب سے یہ رد عمل سامنے آ چکا ہے کہ دشمن نے ایران کے توانائی کے اس وقت جو ہے انفراسٹرکچر کو جو نقصان پہنچایا تھا، اس کے جواب میں ہم نے جو خلیجی ممالک میں جو اٹیکس کر چکے ہیں، ریاض، قطر اور یو اے ای میں، انہوں نے کہا کہ اس میں ہم اگر دوبارہ اس طرح ہمارے توانائی کے شعبے یا ڈھانچے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی گئی تو خلیجی ممالک میں جتنے بھی امریکی جو کمپنیوں کے اس وقت جو تنصیبات ہیں تیل اور گیس کی، ان سب کو ہم مکمل طور پر جو ہیں ہم تباہ کریں گے۔ اور یہ بھی کہا ہے پاسداران انقلاب نے کہ امریکہ اور اسرائیل کے جو دھمکیاں ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی، وہ اب کام آنے والے نہیں ہیں۔ آپ کی دوست دھمکیاں اور تڑیاں ہم نے بہت دیکھی ہے، اور اب جو ہے ہم کسی صورت ہم اس وقت جو ہیں وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ناظرین، ایران کی جانب سے آج دن کے وقت بھی جو ہیں اسرائیل کے اندر جو ہیں خوفناک قسم کی بمباری عمل میں لائی گئی ہے، اور اسی دوران ہی یہ خبر سامنے آ چکی ہے خود اسرائیلی میڈیا کی جانب سے کہ ایرانی میزائلوں کے خوف اور کی وجہ سے اسرائیلی فوجیوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ہمارے پاس بنکرز کی کمی ہے، اور ہم کسی صورت جو ہیں ہم جانے کے لیے اس جنگ کا حصہ بننے کے لیے ڈیوٹی پر جانے کے لیے ہم تیار ہی نہیں ہے۔ یعنی صاف انکار کیا ہے کہ بھائی اتنی خوفناک قسم کی بمباری ہوتی ہے تو اسی دوران ہمارے پاس بنکرز جو ہیں وہ بہت کم ہیں، ہمارے لیے چھپنے کے لیے جگہ ہی نہیں ہے۔ اور بہت سے فوجیوں نے یہ تنزیہ طور پر یہ بھی کہا ہے کہ صرف اور صرف ایرانی اس حملوں کے دوران ہم آسمان کی طرف صرف دعا ہی کر سکتے ہیں، ہمارے پاس بچنے کے لیے کوئی جگہ موجود نہیں ہے۔ تو صاف انکار اس وقت اسرائیلی فوجیوں کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ ایران کی جانب سے جو خوفناک بمباری کی جا رہی ہے اس وقت اسرائیل کے اندر، اس میں جو زیر زمین جو بنکرز ہیں وہ بھی محفوظ نہیں ہیں، وہاں بھی بہت زیادہ ہلاکتوں کی اطلاعات موصول ہو رہی ہیں۔ خود اس وقت اسرائیلی ہاسپٹل سے یہ اطلاعات اور یہ خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ آئے روز جو ہیں 100 سے زائد اس وقت جو ہیں جو زخمی ہیں وہ اس وقت ہاسپٹلس میں لائے جا رہے ہیں، اور تل ابیب کے اندر دیگر شہروں میں بھی اس وقت ہر طرف جو ہے ایمرجنسی نافذ ہے، اور ہاسپٹلس میں مریضوں کی تعداد مسلسل اس وقت اور زخمیوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ یہ تھی کچھ اپڈیٹس جو ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین باقری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔